नमस्कार। तो आज हम पढ़ते हैं हिस्ट्री क्लास 11th यूनिट सेकंड। टॉपिक है अर्ली सिटीज़ और इसका ए पार्ट है ग्रोथ ऑफ टाउन्स। तो इस ग्रोथ ऑफ टाउन्स के बारे में आज हम इस सेकंड यूनिट में मैं जगदीश कुमार, क्वालिफिकेशन एमए बीएड, डिजिग्नेशन लेक्चरर इन हिस्ट्री, स्कूल एचएसएस नक्सनी, डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़। और टॉपिक हमारा यूनिट सेकंड है अर्ली सिटीज़ की। तो इसका पहला क्वेश्चन है, डिस्कस द राइज एंड ग्रोथ ऑफ फेमस मेसोपोटामियन सिटीज़। तो राइज एंड ग्रोथ के बारे में हमने पढ़ने कि पुराने ज़माने में शहर का वजूद कहाँ पर हुआ था। The process of urbanization in ancient Mesopotamian dates back to 3000 BC. तो अर्बनाइजेशन पुराने टाइम में अर्बनाइजेशन शहरों का विकास आज से 3000 साल पहले बीसी में हुआ था। उर्वक सिटी, तो उस ज़माने में एक सिटी वजूद में आया था जिसके बारे में जानकारी मिली है, उर्वक सिटी। उर्वक इज द ओल्डेस्ट ऑफ ऑल मेसोपोटामियन सिटीज। तो उर्वक मेसोपोटामियन सिटीज में सबसे पुराना शहर के बारे में पता लगा है। इट इज सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ रिवर यूफ्रेट्स अबाउट 250 किलोमीटर्स। तो ये शहर जो था ये दरियाए यूफ्रेट्स के किनारे पर बसा हुआ था, अबाउट 250 किलोमीटर्स 250 किलोमीटर के दायरे में, साउथ ऑफ द मॉडर्न कैपिटल सिटी ऑफ द बगदाद। यानी बगदाद के 250 किलोमीटर दूर एफरेट्स दरिया के किनारे पर बसा हुआ ये उर्वक सिटी पाया गया। इट केम इनटू एक्सटेंस 3000 BCE। तो ये 3000 साल पहले ये शहर था। इट हैड एन एरिया ऑफ 250 हेक्टेयर्स, और ये 250 हेक्टेयर के दायरे में ये उर्वरक सिटी बगदाद के नज़दीक फैला हुआ था। द टाउन वाज फाउंडेड बाय फेमस सुमेरियन किंग इन मार्कर। द टाउन वाज फाउंडेड बाय फेमस सुमेरियन किंग इन मार्कर। तो इन मार्कर एक मशहूर राजा था जिसने इस शहर को बसाया था। He constructed the famous temple of goddesses in Inanna in the town। तो इस इन मार्कर राजा ने इस शहर में एक बहुत बड़ा और मशहूर बड़ा टेम्पल इस टाउन में माता इनाना का, देवी इनाना का बनाया था। Another famous ruler of Urvak, Gilgamesh, had declared it to be the capital of his empire। और इसके बाद उर्वरक का दूसरा मशहूर राजा जिसका नाम गिलमिश था, had declared to be the capital of his empire, उसने भी इस उर्वरक सिटी को अपने देश की राजधानी बनाया था। In order to safeguard the towns of massive wall was constructed by him around the town। तो इस शहर के, इस कस्बे के चारों तरफ राजा ने एक दीवार भी बनाई थी। ऑल राउंड सिटी के चारों तरफ से दीवार बनाई थी। द एक्सटेंसिव एक्टिवेशन ऑफ द टाउन वाज स्टार्टेड बाय जर्मन एक्टिवेटर जूलियस जॉर्डन इन 1913 सी। तो इस शहर के बारे में एक जर्मन स्कॉलर हिस्टोरियन जो था जूलियस जॉर्डन, जिसने 1913 में इस टाउन के बारे में रिसर्च की थी और उसके बारे में 1913 सी में लिखा था। अराउंड 3000 BCE उर्वरक मेड अनप्रेसिडेंटेड प्रोग्रेस इन द फील्ड ऑफ टेक्नोलॉजी। तो 3000 BCE में उर्वरक जब राजा था उस शहर का, उस टाउन का, उसने बहुत सी प्रोग्रेस की थी, बहुत तरक्की की थी
نئی ٹیکنالوجی کو ایجاد کر کے نئی ٹیکنالوجی اس نے ایجاد کی تھی. اٹ کین بی سمرائز دا فیکٹ that the people started using bronze tools for several kinds of crafts. تو اس ٹائم اس شہر میں برونز ہتھیاروں کا، اوزاروں کا، چیزوں کا استعمال بھی، اور بہت سی چیزیں بھی ہاتھ کی بنائی ہوئی اس ٹائم میں بنی ہوئی ملی تھی، جس سے پتہ لگتا ہے کہ اس ٹائم وہ برونز کے ٹولز وغیرہ بھی بناتے تھے. Besides this, the Aztecs had learned to construct brick pillar. اور ان کے جو چیزیں ملی ہیں اس زمانے میں، وہ لوگ برکس پلر یعنی اینٹوں کے پلر بھی اپنے مکان، بھون، پیلس بنانے میں استعمال کرتے تھے. At that time wood was not available. اس سمے ان شہروں میں جن کے بارے میں پتہ لگا ہے، وہ انہوں نے اپنے مکانوں میں، بلڈنگوں میں لکڑی کا استعمال نہیں کیا تھا. اس کا مطلب اس سے لکڑی اویلیبل نہیں تھی. The people in large numbers used to make clay cones. تو اس کے بعد بہت سے لوگوں نے یہ کلے کونز کا بھی اپنے گھروں میں، لوگوں نے جو مکان بنائے تھے اس میں وہ کلے کونز کا استعمال کیا تھا. The invention of potter wheel led a revolution in the field of technology. اور اس سمے جو کمہار کا جو ویل ہوتا ہے برتن بنانے کا، اس کی ایجاد اس زمانے میں ہوئی تھی، جس کی وجہ سے کافی بدلاؤ، کافی ریوالوشن چیزیں بنانے میں ہوا تھا. بہت سی چیزیں اس پوٹر ویل کی وجہ سے وہ لوگ بناتے تھے. ایک نئی ٹیکنالوجی کا یہ ایجاد ہو، اور اس میں بہت بڑی چینج اس زمانے کے لوگوں کے رہن سہن میں اور چیزیں بنانے میں، ٹولز بنانے میں ہوئی تھی. میری واز another city of ancient Mesopotamia. میری ایک دوسرا شہر جس کے بارے میں پتہ لگا ہسٹورین نے، اس کے بارے میں انہوں نے میری کے بارے میں بھی لکھا ہے. This city was flourished during the period of 2000 BC. اور یہ شہر 2000 BC میں. Zemlin, a famous king of Mary, constructed a famous palace in 1810 to 1760 BC. تو زیملن ایک مشہور میری کنگ آف میری کا راجہ تھا. زیملن اے فیمس کنگ آف میری کا مشہور راجہ زیملن، جس نے وہاں پر ایک بہت مشہور محل بنایا تھا. ان 1810 to 1760 BC میں بنایا تھا. It had 260 room، جس میں لگ بھگ 260 کمرے اس پیلس، اس محل میں تھے. It was constructed using beautiful stones of various colors. اور اس محل میں خوبصورت اور کئی پرکار کے کلرفل پتھروں کا استعمال کیا تھا، جس سے یہ محل بنایا تھا. The people of Urvak also made remarkable progress in the field of sculpture. تو اورورک کے لوگوں نے سکلپچرز کے فیلڈ میں بہت بڑا کام کیا تھا. تو اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ پہلا کوسچن یہیں پر سماپت ہوتا ہے.